अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। आईनी तरमीम जिस अंदाज से की गई हैं, जिस तरीके से पास करवाई गई हैं, पहले सैनेट से पास करवाई गई, फिर उसके बाद कौमी असम्बली से पास करवाई गई, ये जिस तरीके से पास करवाई गई हैं, इसकी कहानी तो पूरी मंजर आम पर आ चुकी है और पूरी दुनिया को पता लग चुका है कि किस तरीके से ध्वंस और धांधली के साथ ज़बरदस्ती PTI के MNAs उनको लौटा करके, हॉर्स ट्रेडिंग करके, ज़मीर ख़रीद के, लोगों की ख़रीदो फरोख्त करके, मंडी लगा के ये तरमीम पास करवाई गई है। और ये मामला शुरू हुआ था एक्सटेंशन से, कादी पाइज ईसा की एक्सटेंशन पे ये मामला शुरू हुआ, एक्सटेंशन से ये मामला शुरू हुआ और आखिरकार मामला कहाँ पर ख़त्म हुआ? हुकूमत के अपने बचाव के लिए, कि हुकूमत अगर हमने अपनी बचानी है, हुकूमत को अगर हमने अपना बचाना है, हुकूमत को इस वक्त फिक्र पड़ गई थी अपने सर्वाइवल की, और हुकूमत अपने सर्वाइवल के खातिर ये तरमीम लाना बड़ा ज़रूरी समझती थी। उनको पता था कि अगर जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बन गए तो ना सिर्फ मखसूस नशिस्तें PTI और इमरान खान के हवाले कर दी जाएंगी, बल्कि पूरा का पूरा मैंडेट जो है वो इमरान खान और PTI के हवाले कर दिया जाएगा, तो हुकूमत फारिग हो जाएगी। इस वजह से हुकूमत ने अपनी सर्वाइवल की खातिर ये तरमीम जो है अपनी ज़िंदगी मौत का मसला बना लिया था और उन्होंने ये तरमीम पास करनी ही करनी थी। ये पहली बात। अब मामला ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदर किस किस्म की सोच पाई जाती है और इस्टेब्लिशमेंट ने इस पूरे मामले के अंदर क्या किरदार अदा किया है और इस्टेब्लिशमेंट इस हुकूमत के साथ करने क्या जा रही है। देखिए, मैंने आपको कई मरतबा अपनी वीडियोज़ के अंदर ये बात बताई है, ये इन्फॉर्मेशन दी है, ये ख़बर दी है कि इस्टेब्लिशमेंट तो कई मरतबा इस हुकूमत को बता चुकी है, कई मरतबा इस हुकूमत के नॉलेज में ला चुकी है, कई मरतबा हुकूमत को बता दिया गया है कि आपके पास कोई ज़्यादा टाइम नहीं है, आपके पास कोई ज़्यादा वक्त नहीं है। अगर आप ये आईनी तरमीम पास करवा देते हैं तभी ये हुकूमत फंसती है, अगर ये आईनी तरमीम पास ना करवाते तब ये हुकूमत ने फारिग हो जाना था। अब आप एक बात को समझें कि जब शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ नाकाम हो गए, लेकिन ये हुकूमत अब अपने ख़तरे में पड़ चुकी है, हुकूमत आज भी ख़तरे से दो चार है। ये शरीफ ख़ानदान की हुकूमत जो है वो आज भी जानी ही जानी है। अगली जो हुकूमत होगी, अगला जो सेटअप होगा, या तो वो पीपल्स पार्टी का होगा, पीपल्स पार्टी के साथ बाकी जमातों को मिलाया जाएगा, बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बनाया जाएगा, या फिर PTI का हो सकता है। अब इसमें होगा क्या? बात यह है कि जो ये तरमीम की गई है इसमें सारी की सारी जिम्मेदारी और टास्क किसको दिया गया था? बिलावल भुट्टो को, क्योंकि ये नज़र आ गया था इस्टेब्लिशमेंट को कि शहबाज शरीफ बिल्कुल नाकाम आदमी है, ये आईनी तरमीम नहीं कर सकता, इसके बस की बात नहीं। इत्तेहादियों को बनाना, बाकी पार्टीज़ को बनाना, उनके साथ बार्गेन करना, डील करना, ये शहबाज शरीफ के बस की बात नहीं है और नवाज शरीफ के बस की बात भी नहीं है। तो ये पूरा का पूरा शरीफ ख़ानदान, इनके ऊपर तो कांटा लगा दिया गया कि ये नहीं कर सकते। उसके बाद ये फिर जिम्मेदारी और टास्क दिया गया किसको? बिलावल भुट्टो को। अब पीपल्स पार्टी वाले अपने आप को तो बड़ा इस बात का कहते हैं, बड़ा दम भरते हैं, बड़ी कुर्बानियों का जिक्र करते हैं, बड़ी बड़ी बातें इनकी जानिब से की जाती है कि हमने तारीखी तौर पर बड़ी कुर्बानियाँ दी, हमने आइन दिया, हमने ये किया, हमने वो किया। जबकि हकीकत यह है कि पीपल्स पार्टी ने जब 1970 के अंदर, 71 के अंदर, 72 के अंदर पहली मरतबा जब गवर्नमेंट बनी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की, पहला जो उनकी जानिब से जमहूरियत के ऊपर हमला किया गया वो बलूचिस्तान के अंदर किया गया। बलूचिस्तान के अंदर जो है पहली मुंतखब हुकूमत को घर भेज दिया गया। उस वक्त सरदार अख्तर मेंगल के वालिद साहब थे, सरदार अताउल्ला मेंगल, उनकी हुकूमत को घर भेजा गया। वो उस वक्त वज़ीर आला बलूचिस्तान थे। तो ये पहला हमला किया गया था एक मुंतखब हुकूमत के ऊपर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जानिब से। तो वहाँ पर गवर्नर राज, फिर उसके बाद गैर आइनी हुकूमत जो है वो इंस्टॉल कर दी गई। फिर पूरे पाकिस्तान के अंदर जिस तरीके से खिलवाड़ किया गया जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में, वो सबको पता है। अपोजिशन के ऊपर क्रैक डाउन, जजेस के ऊपर क्रैक डाउन, जो भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो के रास्ते में आता था उसको इसी तरह से कुचल दिया जाता था। तो फिर बिलावल भुट्टो को जब टास्क मिला तो बिलावल भुट्टो ने अपना आप दिखाया। बिलावल भुट्टो ने कहा कि मैं, अगर ये प्यार से नहीं मानते, अगर ये प्यार से हमारे साथ नहीं आते, प्यार से हमारे साथ नहीं चलते, फिर मैं ब्रूट फोर्स इस्तेमाल करूँगा। वही जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने तरीका वारदात इस्तेमाल किया, वही तरीका जो है पीपल्स पार्टी के अंदर है। तो अब जब इन्होंने आईनी तरमीम पास करने के लिए भाग दौड़ शुरू की, मुलाकातें शुरू की, बंदे तोड़ने शुरू किए, आखिरकार इन लोगों ने सैनेट और कौमी असम्बली से आईनी तरमीम पास तो करवा दी, लेकिन बिलावल भुट्टो ने इस मौके पर जो तकरीर की
اس کے اندر واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ بلاول بھٹو نے سارا کا سارا کریڈٹ یا تو اپنے آپ کو دیا، پیپلز پارٹی کو دیا، آصف زرداری کو دیا، یا کریڈٹ جو ہے مولانا فضل الرحمان کو دیا۔ مولانا فضل الرحمان کو کریڈٹ دینے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کریڈٹ تمام کی تمام اپوزیشن پارٹیز کو جاتا ہے، جس میں پی ٹی آئی سب سے بڑی اپوزیشن کی پارٹی ہے۔ بہرحال پی ٹی آئی نے تو اس مکمل کارروائی کا بائیکاٹ کیا، اس پروسیس کا بائیکاٹ کیا، لیکن بلاول بھٹو نے اپنی تقریر کے دوران کریڈٹ جو ہے وہ خود اپنے آپ کو دیا یا پھر مولانا کو دیا، جبکہ شہباز شریف اور نواز شریف دونوں ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اس کے، کسی کو کریڈٹ نہیں دیا۔ نون لیگ کے کسی آدمی کو کریڈٹ نہیں دیا گیا، نون لیگ کے کسی آدمی کو کریڈٹ نہیں ملا اس آئینی ترمیم کا۔ تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آئینی ترمیم جو پورا ایک مسودہ، پورا ایک پلان، سازش آئین کے اوپر، قانون کے اوپر جو حملہ کیا گیا، یہ بلاول بھٹو کے ساتھ مل کر اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کیا گیا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ نے بلاول بھٹو کے ساتھ مل کر یہ سارا کھیل کھیلا ہے۔ اور اگر بلاول بھٹو یہ سارا کام کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی نہ کوئی تو ڈیل ہے۔ ڈیل یہ ہے کہ بلاول بھٹو کو اگلی مرتبہ کے وزیر اعظم کے لیے تیار کیا جا رہا ہے، اور اس آئینی ترمیم کا، اس آئینی بینچ کا، اور جو بھی نیا چیف جسٹس بنے گا اس کا جو پہلا شکار ہوگا وہ شہباز شریف ہوگا۔ شہباز شریف کو گھر بھیجا جائے گا اور اس کے بعد بلاول بھٹو کو لایا جائے گا۔ یہ ہے پہلا آپشن، پہلا راستہ کہ اسٹیبلشمنٹ کے ذہن میں یہ بات ہے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے مکمل کنٹرول میں آ گئی ہے عدلیہ۔ اسٹیبلشمنٹ اپنی مرضی کے ساتھ ججز کی تعیناتی، پوسٹنگ، ٹرانسفر اور یہ تمام چیزیں کرے گی، تو ان کے لیے مشکل بات نہیں ہے شہباز شریف کو گھر بھیجنا یا اس حکومت کو گھر بھیجنا، یا جو کوئی بھی شخص اب ہلکی پھلکی بھی چون چان کرے گا اسٹیبلشمنٹ کے سامنے اس کو فارغ کر دیا جائے گا۔ تو شہباز شریف اس کا پہلا شکار ہوگا۔ جتنا مرضی ہے جی حضوری کر لے، بوٹ پالش کر لے، بوٹ چمکا لے، آخرکار پہلا شکار جو ہے وہ شہباز شریف ہوگا، اور بلاول بھٹو کی پھر باری لگے گی، یا پھر عمران خان کی باری لگے گی۔ عمران خان کے ساتھ راستہ کھولا جائے گا، عمران خان کے ساتھ بات چیت کی جائے گی۔ ابھی تو عمران خان کے اوپر سختیاں بڑھائی جا رہی ہیں، ابھی عمران خان کو مزید سختیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پابند سلاسل رکھنے کا منصوبہ ہے، قید و بند کی صحبتیں عمران خان کو ابھی برداشت کرنی پڑے گی، اور یہ وقتی طور پر برداشت کرنی پڑے گی، لیکن آگے جو ہے اس ترمیم کے باوجود حکومت اتنی سیکیور نہیں ہے، بلکہ زیادہ انسیکیور ہو گئی ہے، اور ملک کے اندر جو اس وقت سیاسی معاشی عدم استحکام ہے، اس کے بعد ایک نئے عدم استحکام کا اضافہ ہو گیا ہے، اور وہ ہے آئینی عدالتی عدم استحکام۔ تو اب یہ حکومت جو ہے مکمل طور پر ڈاما ڈول ہو گئی ہے، اور بالکل ہل گئی ہے، بنیادیں اس کی ہل گئی ہیں، بڑی کمزور سی عمارت کے اوپر اب یہ حکومت کھڑی ہے۔ جب مرضی دل کرنا ہے اس حکومت کو نکال دینا ہے، اور نیا سیٹ اپ اسی آئینی ترمیم کے نتیجے میں پہلا جو شکار ہوگی یہ حکومت ہوگی، اور نیا سیٹ اپ پھر لایا جائے گا۔